औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तालबा, एक दफ़ा फिर मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ ऑनलाइन ज़ूम क्लास में। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज जो है हम सूरह अनफ़ाल की अगेन रिवीजन स्टार्ट लेंगे। अल-दर्सुल अव्वल अलिफ से आयत नंबर 1 ta 10 है। स्टार्टिंग आयत है औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यसअलूना का अनिल अनफ़ाल है, फर्स्ट आयत स्टार्ट हो रही है, इन कुंतुम मोमिनीन तक स्टॉप हो रही है। क्लियर। तर्जुमा ए मोहम्मद मुजाहिद लोग तुमसे माल गनीमत के बारे में दरियाफ़्त करते हैं कि क्या हुक्म है। कह दो माल गनीमत खुदा और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का माल है, तो खुदा से डरो और आपस में सुलह रखो। अगर ईमान रखते हो तो खुदा और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर चलो। यानी जैसे कि स्टूडेंट्स ग़ज़वे बदर जो था, इस्लाम की जो पहली जंग थी, यानी ग़ज़वे बदर, यानी इस जंग के दौरान मुसलमानों के हाथ जो माल गनीमत आया उस पर जो थे उनकी नाइतफ़ाक़ी पैदा हो गई थी, यानी इख्तिलाफ़ सा पैदा हो गया था। हर कोई इसको माल गनीमत को अपना माल समझने लगा था। इस पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे फ़रमाया कि अगर तुम लोग मोमिन हो, मुसलमान हो, सच्चे मुसलमान हो तो कह दो कि माल गनीमत खुदा और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का माल है। अल्लाह से डरो और आपस में सुलह रखो, यानी आपस में इत्तेफाक से रहो। और अगर ईमान रखते हो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तो इसके यानी माल गनीमत के बारे में जो हुक्म तुम्हें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दी उस पर जो है अमल करो, यानी उस हुक्म को मानो। क्लियर। नेक्स्ट आयत है इन्नमल मोमिनूना, आयत नंबर 2 इन्नमल मोमिनूना से स्टार्ट हो रही है। रब स्टॉप कहाँ पे हो रही है। अला रब्बिहिम यतवक्कलून, यानी मोमिन तो वो हैं जब खुदा का जिक्र किया जाता है तो इनके दिल डर जाते हैं, और जब इन्हें अल्लाह की जब अल्लाह की आयतें पढ़कर सुनाई जाती हैं तो इनका ईमान और बढ़ जाता है और अपने परवरदिगार पर भरोसा रखते हैं। तो यहाँ पे जो है अब मोमिनीन की सिफ़ात बयान की जाती है। यानी पहली सिफ़त यानी जब मोमिन की है, यानी एक सच्चे मोमिन की पहली सिफ़त यहाँ पे ये बयान की गई है, यानी इनके अंदर जो है खौफ खुदा की सिफ़त मौजूद होती है। यानी अल्लाह का ज़िक्र जब इनके सामने किया जाता है तो इनके दिल डर जाते हैं और इनके अंदर खौफ खुदा पैदा होता है। जब इन्हें अल्लाह की आयतें पढ़कर सुनाई जाती है तो इनका ईमान और बढ़ जाता है, यानी ईमान में तरक्की का ज़िक्र किया गया है। यानी इनको जब अल्लाह की आयतें मज़ीद पढ़कर सुनाई जाती है तो इनका ईमान और बढ़ जाता है अपने रब पर। ठीक है। व अला रब्बिहिम यतवक्कलून, यानी अपने परवरदिगार पर भरोसा रखते हैं। यानी जब भी कोई मुश्किल वक्त इन पर आता है तो अपने रब से जो है मदद मांगते हैं और अपने परवरदिगार रब पर जो है भरोसा रखते हैं। आयत नंबर 3 है लज़ीना युकीमुन अस्सलाता से स्टार्ट हो रही है। व मग़फ़िरतुन व रिज़्क़ुन करीम, और जो नमाज़ पढ़ते हैं और जो माल हमने इनको दिया है उनमें नेक कामों में खर्च करते हैं। आयत नंबर 3 है आपके पास, यानी जो मोमिन की अब यहाँ पे 4 नंबर पर जो सिर्फ बयान हुई है वो है ये है कि जब वो नमाज का क़याम करते हैं, यानी 5 वक्त की नमाज अदा करते हैं। व युकीमुनस्सलात व मिम्मा रज़क़नाहुम, यानी जो माल हमने इनको दिया है उनको अल्लाह की राह में ख़र्च करते हैं, यानी सदका और खैरात करते हैं। यानी 5वीं सिफ़त जो है मोमिन की जो है वो ये बयान की गई है कि यानी वो अल्लाह की राह में ख़र्च करते हैं। क्लियर। आयत नंबर 4 है आपके पास उलाइका हुमुल मोमिनूना हक़्क़न लहुम दरजातुन इंद रब्बिहिम व मग़फ़िरतुन व रिज़्क़ुन करीम, यानी यही सच्चे मोमिन हैं और इनके लिए अपने परवरदिगार के यहाँ दर्जे और बख्शिश और इज़्ज़त की रोज़ी रखी गई है। यानी यही यानी मोमिन जो हैं सच्चे मुसलमान हैं और रब के यहाँ यानी इनके लिए अपने रब के यहाँ बड़ी इज़्ज़त वाली रोज़ी जो है रखी गई है, बख्शिश वाली रोज़ी रखी गई है। फिर आयत नंबर है आपके पास 5 कमा अखरजा से स्टार्ट हो रही है, स्टॉप है लकारिहूना, और उन लोगों तर्जुमा और उन लोगों को अपने घरों से उस तरह निकलना चाहिए था जिस तरह तुम्हारे परवरदिगार ने तुमको तदबीर के साथ निकाला। और इस वक्त मोमिनों की एक जमात जो थी नाखुश थी। यानी सूरह अनफ़ाल के इस आयत में अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला ने जैसे आपको घरों से निकाल कर जंग के लिए रवाना किया तो अल्लाह पर भरोसा करके जंग में शिरकत करो, क्योंकि मुसलमान तो तिजारती काफ़िले से लड़ना चाह रहे थे और जंग में लड़ना चाह रहे थे, मगर अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि जंगी लश्कर से मुकाबला करो। क्लियर। और मोमिनों यानी अब दूसरा ज़िक्र यहाँ पे ये किया गया है, यानी इसमें मोमिनों की एक जमात जो थी वो नाखुश थी। मोमिनों की जमात एक नाखुश थी। युजादिलूना का फ़िल हक़ के,
آیت نمبر ہے 6 آپ کے پاس ہے. اور وہ لوگ اس حق بات کو اس طرح ظاہر ہوئے کہ پیچھے ایک دوسرے سے جھگڑنے لگے کہ گویا موت کی طرح دھکیلے جا رہے ہیں اور اللہ اسے دیکھ رہا ہے. یعنی مومنوں میں سے کچھ لوگ ناخوش تھے، مطلب یہ کہ مسلمانوں میں کچھ لوگ دل سے جو تھے مسلمان نہیں ہوئے تھے، جن منافقین کہتے ہیں، ان کی طرف اللہ تعالیٰ نے اشارہ فرمایا ہے کہ وہ صرف مال و دولت یعنی مال غنیمت کے لیے مسلمانوں کے ساتھ ہوئے تھے اور کافروں کے لشکر سے لڑنا نہیں چاہ رہے تھے. نیکسٹ ہے، اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بحث و مباحثہ کر رہے تھے کہ ٹال مٹول کر رہے تھے اس حق بات میں، کہ وہ حق بات یہ ہے کہ جنگ ہونی چاہیے جو اللہ تعالیٰ نے ظاہر کرنے والا ہے. اور ضرور منافقین لوگ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسے جا رہے تھے گویا ان کو زبردستی دھکیلا جا رہا ہو اور موت کی طرف، مطلب یہ کہ ان کو اپنے اوپر موت کا یقین ہے، کیونکہ وہ اللہ پر یقین ہوتا نہیں ہے اور وہ منافقین ہے، اور اس سے دل سے آپ کے صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو تھے وہ شامل نہیں تھے. نیکسٹ آیت ہے، آیت نمبر 7 ہے، وَإِذَا يُعَدُّكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنْهَا لَكُمْ وَتُعَدُّ عَنْ غَيْرِكُمْ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ وَيُرِيدُ اللَّهُ أَنْ يُحِقَّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ وَيَقْطَعَ دَابِرَ الْكَافِرِينَ. ترجمہ، اور اس وقت کو یاد کرو جب خدا تم سے وعدہ کرتا تھا ابو سفیان اور ابو جہل کے دو گروہوں میں سے تمہارا مسخر ہو جائے گا، اور تم چاہتے تھے تو جو قافلہ بے شان و شوکت یعنی بے ہتھیار ہے تمہارے ہاتھ آ جائے. خدا چاہتا تو اپنے فرمان حق سے حق کو قائم رکھے اور کافروں کی جڑ کو کاٹ کر پھینک دے. کلیئر. اب آیت نمبر ہے آپ کے پاس 7 اور 8. کلیئر. 7 میں آیت نمبر 7 ہے آپ کے پاس. ترجمہ اس میں ہے یہ ہے، یعنی اس آیت میں دو گروہوں کا بصائر جو ہے ذکر کیا گیا ہے. ایک ابو سفیان کا گروہ ہے یعنی تجارتی قافلہ، اور دوسرا ابو جہل کا گروہ یعنی جو جنگی لشکر تھا. یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سب مسلمانوں سے یہ وعدہ فرمایا تھا کہ ان دونوں جماعتوں میں سے ایک جماعت جو ہے تم پر مکمل قبضہ کرے گا. کلیئر. یہ اور کلیئر ہو گیا یہ آپ کو. اب نیکسٹ ہے آپ کے پاس اسی کے ساتھ دیکھیں آیت نمبر 7 ہے، اور تمہارے ہاتھ آ جائے تو چاہتا ہے کہ اپنے فرمان حق سے حق کو قائم رکھے اور کافروں کی جڑ کاٹ کر پھینک دے. یعنی ایک اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سب مسلمانوں سے یہ وعدہ فرمایا تھا کہ ان دونوں جماعتوں میں سے کسی ایک جماعت سے پر تمہارا مکمل قبضہ ہو جائے گا، اور اس کے متعلق تم جو چاہو گے وہ قبضہ کر سکو گے. تجارتی قافلے پر قبضہ آسان اور بے خطا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ جو تجارتی قافلے پر جو قبضہ تھا وہ آسان اور بے خطرہ تھا. کلیئر. لِيُحِقَّ الْحَقَّ وَيُبْطِلَ الْبَاطِلَ وَلَوْ كَرِهَ الْمُجْرِمُونَ. تاکہ کافروں کی جڑ کاٹ کر پھینک دے، تاکہ سچ کو سچ اور جھوٹ کو جھوٹ ہو جائے اور مشرک کیوں خوش ہی نہ ہو. لیکن اللہ تعالیٰ کا اصل مقصد اسلام کو فتح حاصل ہو، یعنی حق کو حق ہونا واضح ہو جائے اور کافروں کی جڑ جو ہے وہ کاٹ کر پھینک دے. کلیئر. اب ہے آپ کے پاس آیت نمبر ہے 9 اور 10. 9 اور 10 کی طرف اب آتے ہیں. اذا تستغیث ربکم فاستجاب لکم انی ممدوکم بألف من الملائکۃ مردفین وما جعلہ الا بشری تطمئن بہ قلوبکم وما النصر الا من عند اللہ ان اللہ عزیز حکیم. ترجمہ، اور جب تم اپنے پروردگار سے فریاد کرتے تھے کہ اس نے تمہاری دعا قبول کر لی اور فرمایا کہ تم تسلی رکھو اور تم 1000 فرشتوں سے ایک دوسرے کے آگے آتے جائیں گے اور تمہاری مدد کریں گے. اب اس آیت نمبر 9 اور 10 میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو مخاطب ہے کہ جس طرح غزوہ بدر کے موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تھی کہ مسلمانوں کو فتح نصیب فرما، کیونکہ اگر یہ مٹھی بھر مسلمان آج ختم ہو گئے تو قیامت تک جو ہے تیرا نام لینے والا کوئی نہ ہوگا. اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اس نے تمہاری دعا قبول فرما لی اور تم کو تسلی رکھنے کو بھی کہا گیا. کلیئر. وما جعلہ اللہ الا بشری تطمئن بہ قلوبکم وما النصر الا من عند اللہ عزیز حکیم. اور مدد کو خدا نے محض بشارت بنایا اور تمہارے دل سے اس کو اطمینان حاصل کرے، اور مدد تو صرف اللہ ہی کی طرف سے ہے. بے شک خدا حکمت اور غالب اور حکمت والا ہے. یعنی غزوہ بدر میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی مدد کی فرشتوں کے ذریعے، یعنی فرشتوں کو انسانی روپ میں لشکر میں داخل ہوئے اور مسلمانوں کی مدد کی. غزوہ بدر میں فتح کی بشارت اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے سے دے دی تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ خوشخبری مسلمانوں کو سنا دے اور اطمینان حاصل ہو کہ وہ بہادری کے ساتھ
مسلمانوں کا جو ہے بہادری کے تاکہ وہ بہادری مسلمانوں کے دلوں کو اطمینان حاصل ہو، بہادری کے ساتھ لڑے، کیونکہ جب اللہ تعالیٰ کی مدد مسلمانوں کے ساتھ ہوگی انہیں بھی شکست کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ کلیئر؟ اوکے، تھینک یو۔